रावलपिंडी शहर की तकदीर बदल रही है। जी हाँ, रावलपिंडी का जो शहर है, इसके इर्द-गिर्द सड़कों का ऐसा जाल बुना जा रहा है, शहर के अंदर ऐसे काम किए जा रहे हैं, जो कि पाकिस्तान की तारीख में ऐसे नहीं मिलते। यानी कि पिंडी शहर को पाकिस्तान बनने के बाद पहली दफ़ा किसी सही पैमाने पर इसकी सोच-विचार करके इसके आने वाले मुस्तक़बिल के लिए फ़ैसले किए जा रहे हैं। आज हम आपको इसी की एक कड़ी पिंडी का जो रिंग रोड है, उसमें कहाँ तक काम मुकम्मल हुआ, आज आपको इसके बारे में बताएँगे और ये वीडियो अभी कमिश्नर रावलपिंडी ने जारी की है कि अब तक कितना काम हुआ है। ऑथेंटिक रिपोर्ट आपके सामने अभी रखने लगे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातादाद दुरूद व सलाम बेशुमार दुरूद व सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने तमन्नों आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी दोस्तों, शुरू करते हैं कि ये रिंग रोड कहाँ से शुरू हुई है और कहाँ तक काम, कहाँ किस पैच पर कितने परसेंट मुकम्मल हुआ है। सबसे पहले जो अपडेट आपको देनी है कि यहाँ पर 4 इंटरचेंज इस रिंग रोड पे बनेंगे। 4 जो नाले हैं उनके ऊपर ब्रिजेज़ हैं, 2 दरिया हैं जिनके ऊपर इस पे पुल बनने हैं और जिसमें 13 ओवरपास बनेंगे, 1 रेलवे ब्रिज है और 5 कल्वर्ट्स हैं और 10 सबवे हैं। अब ये कल्वर्ट्स कल्वर्ट्स जो से हैं ये क्या है, इसके बारे में मुझे बिल्कुल नहीं पता, वीडियो देखने वाले मुझे बताएँगे। लेकिन टोटल स्ट्रक्चर जो तमीर हुआ है वो उसकी तादाद 87 है। रावलपिंडी की रिंग रोड जो बन रही है ये हमारी जो जीटी रोड है मेन, उसके ऊपर आप रवात से थोड़ा-सा आगे जाते हैं तो वहाँ से इसका आगाज़ होगा और ये जाके आगे जो जीटी रोड पर टक्सला से पहले एक जगह पे एक मुकाम पे जाकर वहाँ पर टच होगी। तो ये कहाँ क्या कुछ है, ये आगे चल के आपको दिखाते हैं, जो कि अभी हमें लेटेस्ट जो हमें अपडेट दी गई है उसके मुताबिक आज की डेट, आज 15 फरवरी 2026 को इस वक़्त क्या काम की प्रोग्रेस है वो आपको दिखाते हैं। अच्छा जी दोस्तों, अब आगे चलते हैं। जैसे ये रोड आगे चलती है आप देख सकती हैं कि यहाँ पर सबसे पहले बांट इंटरचेंज है, यानी कि यहीं से ये इस रोड का आगाज़ होता है और इस पे देख लें कि इस वक्त काम की क्या सूरत हाल है और जगह-जगह पे जो रेलवे ब्रिज है इसके ऊपर भी काम हो रहा है और यानी कि उसके ऊपर वो जो गार्डर-शार्टर रखने तो मुकम्मल हो गया है, अब रोड का काम है। वीबीएन डंपिंग इन प्रोग्रेस है और इसमें भी जो आगे जाके आप इसको दिखाया जा रहा है कि इसका स्टॉक मौजूद है और पूरा काम जो है वो जारी और सारी है। और ये आके फिर रोड नंबर 2 है और इसके ऊपर के भी काम की जो नैयत है वो देख लें कि ये काम अभी जारी है। ये रिजेक्ट वाला है, स्प्रेडिंग एंड लेवलिंग हो रही है यहाँ पे और साथ-साथ पहला जो लेवल है उसकी लुक भी डाल रही है। तो यहाँ जो वैसे देखने वाला है ये एक नाला ब्रिज है जिसका 95% काम जो है वो मुकम्मल हो गया है। दूसरे नाले का जो ब्रिज है और इसका भी काम ऑलमोस्ट तकरीबन मुकम्मल होने वाला है। उसके अलावा ये आगे फिर ये रोड की जो सिचुएशन है आपके सामने है कि दरमियान में सेपरेटर बन चुके हैं, ओवरहेड जो बनना था वो भी आप देख चुके हैं कि मुकम्मल हो गया, कोई जैली रोड उसके ऊपर से गुजर रही होगी। इसी तरह अब ये आगे की जो सिचुएशन है इसमें एक और ओवरहेड ब्रिज नज़र आ रहा है, फिर ये ओवरहेड ब्रिज नज़र आ रहा है। छोटी-छोटी जो सड़कें हैं, जो जैली हैं उनके ऊपर भी काम है। ये एक और नाले का जो ब्रिज है वो भी ऑलमोस्ट जो है वो मुकम्मल होने वाला है। यूँ जैसे-जैसे आप जा रहे हैं आगे देख रहे हैं कि अगर हम इसको कहें कि तकरीबन 90% काम ओवरऑल सिचुएशन में ये देखें ये 95% काम इसका मुकम्मल हो गया है। अब ये इसकी जो साथ जॉइनिंग है वो दी जा रही है, जॉइनिंग दे के फिर आगे जॉइनिंग से मुराद क्या है कि साइडों की जो पुल बन गया है उसके बाद जो रोड है उसके साथ अटैच की जा रही है। ये मैरा मोड़ा इंटरचेंज है, यानी कि जो चक्री रोड वाला है वो आप देख सकते हैं कि इंटरचेंज के साथ तक मुकम्मल हो चुका है और इसके आगे आप चक्री रोड से अब ये गिरजा रोड की तरफ ये अब रवाद हुआ है और जैसे कि एयरपोर्ट से जहाँ पर जो लोगों ने जाना होगा तो फिर उसका ये कन्वर्शन होगी। ये मेन अगला इंटरचेंज है जो कि आपके सामने आएगा। लेकिन उससे पहले-पहले आप देख सकती हैं कि जो उस पे डलनी है, लुक डलनी है उसका पहला लेवल जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। आगे जो प्लांट हैं वो जो से हैं वो एस्फाल्ट तैयार कर रहे हैं जो उसके ऊपर डालने वाली है उसकी इसके बाद आपको दिखाई दे रही है कि जो इस वक्त प्लांट जो साथ-साथ मटेरियल तैयार कर रहे हैं वो भी इसी के नज़दीक प्लांट लगे हुए हैं और प्लांट की जो तैयारी है वो साथ-साथ चल रही है कि साथ-साथ मटेरियल भी यहीं से तैयार होकर सही पड़े यानी कि दूर से लाना नहीं है इन्होंने। जो कंपनी है ये एफडब्ल्यूओ का शाहकार एक किस्म का तामीर हो रहा है पिंडी के लिए और इन्होंने यहाँ पर ये इस वक्त जो काम जारी है ये आपके सामने है कि कितनी स्पीडी वर्क हो रहा है और ये ऐसा नहीं है कि बहुत आसान था, ये बड़ा मुश्किल काम था।
پہلے اس کے مرحلے تھے، اس میں جو سڑک کی جگہ جو ہے وہ ایکوائر کی گئی، اس میں معاملات ہوئے، 3-4 دفعہ اس کے اسٹرکچر تبدیل کیے گئے، روٹ چینج کیا گیا، یعنی کہ کوشش کی گئی کہ آنے والے 20-25 سالوں کے لیے، 30 سالوں کے لیے، 50 سالوں کے لیے بھی یہ راستہ جو ہے وہ ہمارے علاقے کی عوام کے لیے جو بڑا فروٹفل ہو۔ اور یہ جو اقدامات ہیں، اس اقدامات کا سہرا جو ہماری موجودہ حکومت ہے اس کے سر پہ جاتا ہے۔ ان کی پلاننگ تو اس کی پچھلی حکومت جب آئی تھی پنجاب میں، اس وقت کا پلاننگ شروع تھی، لیکن تب سے لے کے اب تک یہ کام جو ہے وہ پینڈنگ ہی پینڈ چلا آ رہا تھا، لیکن اب الحمدللہ یہ بڑا آ کہ کب افتتاح ہوگا، لیکن یہ چل گیا۔ یہ سواں کے اوپر برج ہے جی، اور دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا یہ برج بنایا گیا ہے، اور اسی طرح بتایا گیا کہ 2 جو ریور ہیں ان کے اوپر برج بنایا گیا۔ اگلا کو ریور کون سا وہ بھی آپ کو دکھائیں گے، یہ ایک اور نالا ہے چھوٹا سا جس کے اوپر برج بن رہا ہے، یعنی کہ کام جو ہے وہ تقریباً آج پہلی دفعہ ہم آپ کو پوری رنگ روڈ کا یہ ویو دکھا رہے ہیں۔ اس سے پہلے آپ نے پوری رنگ روڈ کا ویو نہیں دیکھا ہوگا۔ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کمشنر پنڈی کے پیج سے، FWO کے تعاون سے یہ جو ویڈیو بنائی گئی ہے اس کے اوپر میں آپ کو کمنٹری کر کے پوری طرح ڈیٹیل سے بتا رہا ہوں کہ کہاں کس وقت کہاں یہ کیپ سٹون ہے، اس کے علاوہ ورک ہو رہا ہے جہاں پر پتھر کے یعنی کہ جس میں کنکریٹ کی جو سے کر رہے ہیں کٹنگ ہو رہی ہے ابھی تک، یہ جس جگہ پہ یہ بھی آپ کے سامنے ایگزیبیشن اور لوڈنگ ہو رہی ہے، یہ بھی آپ کے سامنے ہے، یعنی کہ بورڈ وغیرہ بھی روڈوں کے اوپر جو لگنے تھے انہوں نے کام کر لیا ہے، دیگر کام بھی سارے مکمل ہوئے ہیں۔ اچھا، یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر بھی یہ اسفالٹ کا کام جو ہے وہ ڈلنے کا کام بڑا تیزی کے ساتھ جاری ہے، اور اب جو ہم آگے جا رہے ہیں آلموسٹ تقریباً میری 1-1.5 منٹ کی ویڈیو رہ گئی ہے، اس کے بعد یہ سارا پروسیس جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ امید تو یہ ہے کہ یہاں پر جو ویڈیو پہلے بھی آپ نے دیکھی ہوگی وہ ویڈیو کی کوالٹی شاید اتنی اچھی نہ ہو، لیکن ہم نے کوشش کی ہے کہ آپ کو ایگزیکٹلی جو سچویشن ہے رنگ روڈ پر، یہ دیکھیں اوور ہیڈ ایک اور بھی بن چکا ہے۔ اب ان کی جوائننگ سے مراد پھر وہی آ جاتی ہے کہ پل بن چکے ہیں، گارڈر پڑ گئے ہیں، اسفالٹ بھی ورک ہو رہا ہے، ساتھ ساتھ بڑی تیزی کے ساتھ، یعنی کہ اس مختلف پورشنز میں مختلف ٹیمیں جو ہے وہ کام کر رہی ہے، ہر کام ٹیم جو ہے وہ اپنا کام بڑی ایفیشنسی کے ساتھ کر رہی ہے، اور امید تو یہی کی جا سکتی ہے کہ یہ اپریل میں انشاءاللہ جو ہے مکمل ہو جائے گا۔ یہ چکری کا جو انٹرچینج ہے یہ وہ تیار ہو رہا ہے، اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چکری انٹرچینج کی وہاں پر کیا پوزیشن ہے، اور یہ آگے اگر ہم چلیں گے تو پھر اگلا جو پروسیس ہے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر بھی کافی زیادہ کام جو ہے وہ مکمل ہو گیا، جو تھوڑا بہت رہتا ہے وہ ساتھ ساتھ بڑے تیزی کے ساتھ جاری ہے۔ راولپنڈی کے باسیوں کے لیے یہ روڈ کتنی اہم ہے، کتنی ضروری ہے، یہ تو آپ کو وقت ہی بتائے گا۔ جیسا کہ موٹر وے بنتے وقت اکثر لوگوں نے تنقید کی تھی کہ اس کی کیا ضرورت ہے، ہمارا ملک اس کا مکمل نہیں ہو سکتا ہے، لیکن وقت نے ثابت کیا کہ موٹر ویز کے جال نے پاکستان کو ایک نیکسٹ لیول ترقی جو ہے وہ دی تھی۔ اسی طرح اس رنگ روڈ کی کتنی ضرورت ہے، شاید ابھی تنقید کی ذات میں ہو کچھ لوگوں کے لیے، لیکن اس کی ضرورت کتنی زیادہ ہے، اور کتنی زیادہ اس کے پاکستان کو اور پاکستان کی اکانومی کو، اس پنڈی شہر کی وجہ سے، اسلام باد شہر کی وجہ سے، سیکورٹی ریزن، بڑے سارے ایسے معاملات ہیں جو کہ اس کی وجہ سے پاکستان کے پنڈی کے خصوصاً حل ہونے ہیں، اور ہم فرنٹیئر ورک آرگنائزیشن اور ان صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے بڑی محنت سے کام کیا ہے۔ آنے والے دنوں میں یہاں پر آپ کو تمام منڈیاں اسی روڈ پہ اوپر نظر آئیں گی، تمام بڑے اڈے نظر آئیں گے، یعنی کہ پنڈی شہر پورا ایک طرح سے اٹھ کے ایک دوسری جگہ پر آباد ہونے لگا ہے۔ ایسے وقت میں پھر ایک پنڈی کے لیے ظاہر کی بات ہے یہ کہ ایک گیم چینجر کی جو ہے وہ پوزیشن میں آ چکا ہے۔ اب تک اتنا ہی تھا، مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہے، اپنی دعا مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔